सोना गाची की रातें पार्ट 52। नजमी अपना गाल सहलाती हुई उठकर बाथरूम में चली गई। उसके दिल में आग सी लग रही थी। खौलते हुए लावे का एक तूफान था जो बाहर आने को बेचैन था। नजमी की इंतकामी फहरिस्त में लक्की बाई का नाम अब सबसे पहले नंबर पर आ गया था। मजीद 1 महीने तक नजमी को इस गैराज वाले मकान में रक्स की तालीम दी गई। उसे थोड़ा थोड़ा गाना भी सिखाया गया था। जब लक्की बाई ने समझा कि अब नजमी को उसकी कोठी में मुंतकिल हो जाना चाहिए तो वो एक दिन सुबह सुबह वहां आई। धूमल और हरिया के अलावा 3 दूसरे गुंडे भी वहां 24 घंटे पहरे पर मौजूद होते थे। लक्की बाई ने उन्हें हिदायत की कि आज रात नजमी को लेकर उसकी कोठी पर आ जाएं। फिर वो नजमी के पास गई और बोली, आज रात तू यहाँ से मेरी कोठी पे जाएगी। वहां तुम्हें हर तरह का आराम मिलेगा। वहां तेरी दूसरी सहेलियां भी होंगी। उसी रात नजमी को गैराज वाले वीरान मकान से लक्की बाई की कोठी पर मुंतकिल कर दिया गया। ये कोठी दरिया संगली के किनारे शहर से काफी दूर एक गैर आबाद जगह पर वाक़ थी। पुरानी बोसीदा 1 मंजिला कोठी थी जिसके अहाते में बारिश और धूप की मार खाई हुई 4 दीवारी के साथ नारियल और पपीते के दरख्त उगे हुए थे। गेट का एक दरवाजा गायब था। गेट के ऊपर बोर्ड लगा था जिस पर बंगला और अंग्रेजी जुबान में शॉर्ट हैंड एंड टाइपिंग स्कूल फॉर वुमेन लिखा था। एक चौकीदार बाहर स्टूल पर बैठा रहता था। नजमी को शाम के झटपटे में गैराज वाले वीरान मकान से गाड़ी में बिठाकर इस कोठी में पहुंचा दिया गया। धूमल और हरिया भरी हुई पिस्तौलों वाले हाथ पतलून की जेबों में डाले नजमी के दोनों जानिब बैठे थे। कोठी के बरामदे में खाली बेंच पड़े थे। नीम रोशन राहदारी की जानिब 2 ऊंची छत वाले कमरे थे जिनमें पुरानी वजह की छोटी मेजों पर टाइप की 6-7 मशीनें पड़ी थी। आगे जाकर राहदारी बाएं जानिब घूम गई। यहाँ एक दरवाजे पर ताला पड़ा था। धूमल ने ताला खोला। हरिया नजमी को लेकर अंदर दाखिल हुआ। ये कमरा स्टोर था और काट कबाड़ से भरा हुआ था। यहाँ से एक तंगो तारीख जीना खुफिया दरवाजे से निकलकर नीचे जाता था। नीचे 2 कुशादा तहखाने थे। जिस तहखाने में नजमी को ले जाया गया वहाँ कालीन के फर्श पर सफेद चांदनी बिछी हुई थी। गाँव तकिए इधर उधर पड़े थे। दीवार के साथ 2-3 उगलदान रखे थे। छत से लगा बल्ब जल रहा था जिसकी रोशनी काफी थी। दीवारों पर औरतों की नीम उरियां तस्वीर लगी थी। इस तहखाने का भी एक दरवाजा था जो निस्बतन दूसरे छोटे तहखाने में खुलता था। नजमी को उस छोटे तहखाने में ले जाया गया। यहाँ दीवारों के साथ 3 पलंग लगे थे जिनकी मसहरियां ऊपर लपेटकर ऊपर डालती गई थी। एक मेज पर कुछ चीनी के बर्तन पड़े थे। एक तख्त दीवार के साथ लगा दिया गया था। 2-3 कुर्सियां भी मौजूद थी। धूमल ने नजमी के कपड़ों वाला अटैची केस तख्त पे रखते हुए कहा, गुसल खाना साथी है, अब तू आराम कर। धूमल और हरिया चले गए। उनके जाने के बाद नजमी ने तहखाने का जायजा लिया। इस तहखाने में किसी खिड़की का सवाल ही पैदा नहीं होता था। ऊपर एक जानिब छत के करीब एक छोटा सा एग्जॉस्ट फैन लगा था जिसे जाते हुए हरिया ने चला दिया था। उस फैन की आवाज बहुत मध्यम थी। नजमी ने मुंह हाथ धोकर दूसरी साड़ी पहनी और पलंग पर लेट गई। मेज पर बड़े काले रंग के टेबल फैन का रुख पलंग की तरफ था। नजमी ने उठकर टेबल फैन चला दिया। हवा चली तो तहखाने का हब्स दूर हो गया। फिजा में मरतूब सी बू रची हुई थी। खाना उसे गैराज वाले मकान में ही खिला दिया गया था। नजमी पलंग पर लेटी अपने माजी और हाल के बारे में गौर करने लगी। उसने महसूस किया कि उसके जज्बात में पहले जैसा हसासपन, नजाकत और पछतावे का एहसास नहीं रहा था। उसकी प्यारी सहेली शबाना की शक्ल भी उसे धुंधली धुंधली नजर आती थी। नदीम से उसे कोई गिला नहीं रहा था। वो अपने दिल में नदीम के लिए वो पहली सी मोहब्बत भी महसूस नहीं करती थी। नजमी को वो भी कैसा मर्द महसूस होता जो कभी उससे मोहब्बत जताया करता था और फिर एक इत्तफाक से उससे जुदा हो गया। नजमी की नफ्सियात ने आहिस्ता आहिस्ता एक नया रुख इख्तियार करना शुरू कर दिया था। वो एक ऐसे खून आशम तूफान से गुजरकर इस तहखाने में आई थी कि उसके अंदर की कदरें टूट फूट कर रह गई थी और जो बाकी बच गई थी वो टूट फूट रही थी। नजमी जब इन लोगों के बारे में सोचती जिन्होंने उसे इस मकाम तक पहुंचाया तो उसके दिल से बद्दुआओं की जगह गालियां निकलने लगती। ये उन गालियों की बाज़गश्त थी जो बड़े इल्तिजाम के साथ 7 रोज तक धूमल और हरिया ने उसके सराहने बैठकर उसको दी थी। ये गालियां नजमी के खून में जैसे रच बस गई थी। एक ख्याल नजमी के जहन में हर बार अपने पूरे जलाल और गजब के साथ नमूदार होता था और वो उन लोगों से बदला लेने का ख्याल था जिन्होंने उसकी इज्जत नफ्स को तबाह किया था। नजमी की पूरी शख्सियत पर उस ख्याल का गलबा था। ये गलबा इस कदर शदीद था कि अब उसे महसूस हो रहा था कि अगर वो इन लोगों से इंतकाम लिए बगैर यहाँ से फरार हो गई तो वो अपने आप को सारी जिंदगी माफ नहीं कर सकेगी। गैर शऊरी तौर पर नजमी ने फैसला कर लिया था कि वो अपनी इज्जत के कातिलों से बदला लिए बगैर इस शहर से फरार नहीं होगी। वो बदला किस तरह लेगी?
اس سوال کا نجمی کے پاس جواب نہیں تھا، لیکن اس سوال کے ابھرتے ہی نجمی کا خون کھول اٹھتا اور اس کے سینے میں دہکتا ہوا لاوا باہر نکلنے کو بےتاب ہو جاتا۔ وہ انہی پریشان خیالوں میں غلطہ تھی کہ ساتھ والے تہخانے سے ایسی آواز آئی جیسے وہاں کو داخل ہوا ہو۔ پھر دھیمی آواز میں کوئی سارنگی بجانے لگا۔ یہ آواز تھوڑی دیر بعد رک گئی۔ کسی نے بنگلہ میں کسی کو آواز دے کر پانی مانگا۔ نجمی سمجھ گئی کہ ساتھ والے تہخانے میں محفل رقص و سرور گرم ہونے والی ہے۔ یہاں کی کوئی بات اس سے پوشیدہ نہیں رہی تھی۔ پھر کسی عورت کے حلقے سے قہقہے کی آواز سنائی دی۔ نجمی خاموشی سے پلنگ پر لیٹی رہی۔ کسی نے دروازے کی باہر سے کنڈی کھولی۔ نجمی نے گردن گھما کر دروازے کی طرف دیکھا۔ زرق برق نیلی ساڑی میں ملبوس ایک سانولے رنگ کی مسکراتی جوان لڑکی اندر داخل ہوئی۔ نجمی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ لڑکی نے مسکراتے ہوئے بنگلہ میں کہا، ارے چندا، آرام کر، ابھی اٹھنے کا ضرورت نہیں ہے۔ وہ ہنستی ہوئی پلنگ پر بیٹھ گئی۔ اس کے ساتھ ہی کمرے میں عطر کی تیز خوشبو پھیل گئی۔ نجمی نے لڑکی کی طرف غور سے دیکھا۔ وہ خوبصورت نہیں تھی مگر بڑی بنی سنوری تھی۔ آنکھیں بڑی بڑی ضرور تھی، چہرے پر ایک بے باکی اور بے ساختگی تھی۔ اس نے نجمی کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے لیا اور بولی، میرا نام کملا ہے، تیرا نام مجھے معلوم ہے۔ چندا بڑا پیارا نام ہے۔ ارے تو نے دھوتی سی ساڑی کیوں پہن رکھی ہے؟ پھر نجمی کے سر کے ساتھ اپنا سر لگا کر بولی، فکر نہ کر، کل تو بھی بنارسی ساڑی میں گہنے پاتے سے لدی پھندی ہوگی۔ پھر وہ نجمی کو گدگدانے لگی۔ نجمی نے پیچھے ہٹ کر کملا کو گھورا۔ کملا قہقہا لگا کر اٹھی اور ساتھ والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ چندا، تو بڑی خوبصورت ہے ری، تیرا تو رنگ بھی گورا ہے، تیری تو قسمت کھل جائے گی۔ موسی نے تو ابھی سے تیری تعریفیں کرنی شروع کر دی ہیں۔ کون موسی؟ ارے تجھے نہیں معلوم؟ ارے ہاں، تجھے کہاں معلوم ہوگا؟ ارے ہم بائی جی کو موسی کہتے ہیں۔ یہاں اور بھی لڑکیاں ہیں کیا؟ میری چندا جان، آہستہ آہستہ سب سے تیری ملاقات ہو جائے گی۔ ویسے یہاں لڑکیاں آتی جاتی رہتی ہیں، کوئی تمہیں اپنا اصلی نام اور پچھلی زندگی کے بارے میں نہیں بتائے گی۔ تم بھی کسی سے کچھ مت بتانا۔ یہ کملا میرا اصلی نام نہیں ہے، میں تمہیں اپنا اصلی نام بتا بھی نہیں سکتی۔ موسی تمہیں سب کچھ سمجھا دے گی۔ کملا اچانک اٹھی۔ ساڑی کو ذرا سا ہٹا کر اس نے نجمی کو اپنا پیٹ دکھایا جس پر زخم کا 2-3 انچ لمبا نشان تھا۔ نجمی کانپ سی گئی۔ کملا کرسی پر واپس بیٹھ گئی۔ ایک بار میں نے اپنا اصلی نام کسی کو بتا دیا تھا، دومل نے میرے پیٹ میں چاقو مار دیا۔ 1 مہینہ میں اسپتال میں پڑی رہی تھی۔ تم ایسی غلطی نہ کرنا، بس چندا ہی تمہارا نام ہے، یہی یاد رکھنا۔ اچھا میں اب جاتی ہوں، سیر ڈارا ہوگا، آج میری باری ہے مجرا گانے کی۔ میں چلتی ہوں۔ کملا نے ہنستے ہوئے آگے بڑھ کر نجمی کو پیار کیا اور اسی شوخی سے مسکراتی گنگناتی بڑی خوشی کے عالم میں دوسرے تہخانے کی طرف چلی گئی۔ نجمی نے گہرا سانس لیا اور سر جھکا لیا۔ اس گہرے سانس میں نجمی کو چنگاریاں سی پھوٹتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ اس نے سر اٹھا کر دروازے کی طرف دیکھا جس کے باہر کملا کنڈا لگا گئی تھی۔ نفرت اور جذبہ انتقام کی ایک زہریلی لہر نجمی کے سینے سے اٹھی۔ اس کا حلق کڑوا ہو گیا۔ اس نے اپنے جسم پر ایک نگاہ ڈالی۔ یہ وہ جسم نہیں تھا جس کو لے کر وہ لاہور سے چلی تھی۔ اس جسم پر لوگوں کے لگائے ہوئے گہرے گھاؤ تھے جن سے ابھی تک خون ٹپک رہا تھا۔ یہ زخم تب سے لے کر اب تک ہرے تھے۔ ان زخموں پر تمام قاتلوں کے ہاتھوں کے نشان محفوظ تھے۔ نجمی ان ہاتھوں کو پہچانتی تھی۔ اسے ان ہاتھوں کو قلم کرنا تھا تاکہ وہ کسی دوسرے معصوم جسم کی طرف نہ اٹھ سکے۔ اس سے زیادہ نجمی خاک نہیں بن سکتی تھی۔ اب اسے خاک سے اٹھ کر ان لوگوں کو مٹانا تھا جنہوں نے اس کو خاک میں مٹا دیا تھا۔ نجمی پلنگ سے اٹھ کر تہخانے کے فرش پر ٹہلنے لگی۔ وہ دیر تک اضطراب کے عالم میں ٹہلتی رہی۔ رات گزرتی جا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد ساتھ والے تہخانے سے گھنگروؤں اور سارنگی طبلے کی آواز آنے لگی۔ کملا نے پہلے بنگلہ کا ایک گیت گایا، پھر ایک گھٹیا قسم کی بازاری غزل گانے لگی۔ بیچ بیچ میں کسی آدمی کی داد دینے کی مخمور سی آواز سنائی دے جاتی۔ نجمی پلنگ پر لیٹ گئی۔ وہ سونے کی کوشش کر رہی تھی مگر اس کی آنکھوں میں تپش تھی۔ گرم لہروں کا دھواں سا اٹھ رہا تھا۔ شاید آدھی رات گزر چکی تھی کہ مجرے کی آواز بند ہو گئی۔ کبھی کبھی کملا کا شوق قہقہا سنائی دے جاتا۔ کسی وقت لکھی بائی کی آواز بھی سنائی دیتی۔ آہستہ آہستہ یہ آوازیں غائب ہو گئیں۔ کوئی نجمی کے کمرے میں نہ آیا۔ وہ سو گئی۔ دوسرے روز اس کی آنکھ کھلی تو چھت والے گول سوراخ میں جہاں ایگزاسٹ فین چل رہا تھا دن کی چمکیلی روشنی اندر آ رہی تھی۔ نجمی کے پاس گھڑی نہیں تھی۔ وہ اٹھ کر غسل خانے گئی۔
आज पहली बार उसने बड़े एहतमाम और शौक से गुस्ल किया। पलंग पर बैठकर छोटा शीशा सामने रखकर बाल संवारे, हल्का मेकअप किया जो उसे लक्की बाई की तरफ से रात को ही दिया गया था। जब लक्की बाई कमरे में आई तो नजमी को बना सवरा और हल्के मेकअप में देखकर हैरान भी हुई और खुश भी। नजमी ने उसे बंगला में प्रणाम किया। लक्की बाई ने आगे बढ़कर उसे गौर से देखा। तू पढ़ी लिखी है ना, इसलिए हालात को जल्द भांप गई है। अरे मेरे साथ तुझे किसी किस्म की तकलीफ नहीं होगी, ऐश कराऊंगी तुझे ऐश। ये कमला, कृष्णा और दूसरी लड़कियां तो तेरे सामने कुछ भी नहीं है। अब नाश्ता करके बेशक सो जाना, मैं शाम को तेरे पास आऊंगी। आज कलकत्ते का बहुत मालदार सेठ तुझसे मुलाकात करने आ रहा है। देख चंदा, मैं तुझे अभी से कह देती हूँ, वो जो भी तुझे इनाम देगा ना, उसमें से तू मुझे अपनी खुशी से बस तीसरा हिस्सा दे देना। बस ले, सिगरेट पी। नजमी को लक्की बाई पहले भी सिगरेट का कई बार कह चुकी थी, मगर नजमी ने हर बार इनकार किया। लेकिन उस रोज उसने सिगरेट लेकर सुलगा लिया। उसे अच्छू आ गया। लक्की बाई मुस्कुराती हुई बोली, अरे अभी धुआं मुंह में ही रखकर फेंक दिया कर, एकदम से धुआं निकलेगी तो खांसी तो आएगी ही। यहाँ पर पार्ट 52 का अख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 53 समाप्त।